जाहिद साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बताइएगा, आज ट्रंप ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। एक मरतबा फिर से उन्होंने पाकिस्तान और भारत की जंगबंदी का हवाला दिया और एक मरतबा फिर से उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि एक शानदार शख्सियत थी और उनसे काफ़ी मुतासिर हुआ। जी बिल्कुल, वो बार बार रेफर कर रहे हैं अपने, और जो जंगबंदी उन्होंने कराई है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। देखिए, एक्शन तो उनका बहुत बड़ा था जी। उस वक्त जिस तरीके से हालात यहाँ पे डेवलप हो रहे थे और बड़ी अनसर्टेनिटी थी, ऑफ कोर्स पाकिस्तान ने बहुत मौसर जवाब दिया था। लेकिन आपको पता है, जब ये इंडियन एप्लीकेशन होती है या वॉर जब चलती है, कुछ दिन बढ़ती है, तो उसके अपने रिपरकशंस होते हैं। बट आई थिंक प्रेसिडेंट ट्रंप बार बार उसको अपनी एक मेजर अचीवमेंट करार दे रहे हैं। देखिए, वो इसको अपनी इस वक्त जो उनकी एंटी वॉर या पॉलिसी है या एंटी वॉर जो स्टांस है, उसका सबसे जो मेजर अवार्ड वो अपने आप को देते हैं, वो इसी इंडिया पाकिस्तान की जो कंट्रीज का। आज भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने देखा होगा कि उन्होंने मेंशन ये किया कि ये जो बाकी कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, इजराइल ईरानियन या दूसरे भी जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं जिसको वो खत्म करवाने की कोशिश कर रहे हैं, वो दोनों न्यूक्लियर कंट्रीज कम से कम नहीं है या डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर कंट्रीज नहीं है। लेकिन इंडिया और पाकिस्तान तो डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर कंट्रीज हैं, और इंडिया ये कोशिश करता रहा है कि अंडर दिस न्यूक्लियर ओवरहैंग वो एक स्पेस क्रिएट करे वॉर की, जिसको पाकिस्तान डिनाई करता है कि जी वॉर की स्पेस नहीं है, और यही रिस्पॉन्स किया। तो प्रेसिडेंट ट्रंप जो है उसी को रेफर करते हैं कि दे वर वेरी क्लोज टू द न्यूक्लियर वॉर। इसलिए तो मैं कहता हूँ कि 1.6 बिलियन जो अवाम है इस रीजन की, वो मोदी साहब के सामने एक निशाना बनी हुई है, इंडियन लोग भी और पाकिस्तान के लोग भी। तो उसको वो समझते हैं कि एक बहुत बड़ी कैटास्ट्रॉफी हो जानी थी अगर ये जंग हो जाती, और उसको रुकवाने के लिए वो मेंशन कर रहे हैं। और फिर वो जनरल आसिम, फील्ड मार्शल आसिम की आज भी उन्होंने तारीफ की है कि उनको मैंने ट्रेड की ऑफर की। ट्रेड की तो वो खैर ऑफर करते रहते हैं, और वो पॉलिसी टूल के तौर पे उसको यूज करते हैं। हर जगह पे वो ट्रेड की बात जरूर करते हैं, और मोदी का भी उन्होंने जिक्र किया तो ट्रेड को ही उन्होंने कहा कि ये असल में बात होती है कि उन्होंने कहा होगा डेफिनेटली कि जी आप ये जंग छोड़ें और ट्रेड करते हैं ताकि खुशहाली आए या डेवलपमेंट आए। तो उसके कॉन्टेक्स्ट को वो फिर इस तरह बयान करते हैं। तो आई थिंक अप्रिशिएट किया उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम के मुनीर के रोल को भी, और जो इस रीजन के लिए जो पाकिस्तान का जो एज अ स्टेबलाइजर या स्टेबिलिटी के लिए जो पाकिस्तान की खिदमात हैं, इवन एस्केलेशन के बीच में भी आपने देखा होगा कि पाकिस्तान ने कंट्रोल रखा कि ज्यादा एस्केलेशन ना हो ताकि लोगों का नुकसान हो, इस रीजन के लोगों का नुकसान हो। एक वक्त वो भी था कि जब हमारे मुकम्मल एसेंडेंसी हासिल थी, और थ्रू आउट एसेंडेंसी रही है, चाहे हमारी डिफेंसिव मनूवर थी या ऑफेंसिव मनूवर थी। तो उस पर अप्रिशिएट कर रहे हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के रोल को कि वो ब्रेव आदमी हैं, उन्होंने एसेंडेंसी होते हुए भी कंट्रोल रखा है, और आई थिंक इस पूरे रीजन को बचाया है जी एक बहुत बड़े डिजास्टर से। ठीक है, मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब इस हवाले से हमसे बात कर रहे हैं। जाहिद साहब, ये इस हवाले से भी बताइएगा, उन्होंने ईरान इसराइल जंग की बात की। उन्होंने कहा कि दोनों अब लड़ना भी नहीं चाहते क्योंकि दोनों थक चुके हैं, और उन्होंने ये भी एक मरतबा फिर से कह दिया है कि ईरान के साथ आइंदा हफ्ते से बातचीत शुरू होने जा रही है। आपको लगता है कि अब जो आने वाले दिनों में बातचीत होगी ईरान और अमेरिका के दरमियान, वो किस नतीजे पे पहुंचेगी? देखिए, उन्होंने अपनी इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहाँ पे ये उम्मीद कर रहे हैं कि अभी बातचीत की तरफ हम चले गए हैं, जंग खत्म हो गई है, लेकिन उसमें वो क्लेम भी कर रहे हैं कि अगर बातचीत किसी नतीजे पे या डील अब नहीं भी होती तो हमें कोई उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमने उनके न्यूक्लियर जो एसेट्स हैं या न्यूक्लियर जो कैपेबिलिटी है उसको खत्म कर दी है। यही आपको याद होगा कि जब पिछली बातचीत से पहले उन्होंने 60 डेज दिए थे कि उससे पहले न्यूक्लियर के ऊपर एक नई डील कर ले ईरान अमेरिका के साथ और वर्ल्ड के साथ, जो कि मुकम्मल नहीं हो सकी थी, क्योंकि आई एम श्योर कि उसमें कुछ ऐसी शराइत होंगी जो ईरान के लिए रेड लाइन होंगी और वो उसमें कंप्रोमाइज नहीं कर सकते होंगे। तो दैट्स वाई वो डील एक हालांकि दिन रहता था नेगोशिएशन का, और ये वॉर इनिशिएट होगी। आई एम श्योर उसको उनको खबर तो होगी कि ये इजराइल ये कार्रवाई करने जा रहा है, रादर एक टेसिट अप्रूवल आप कह सकते हैं। तो अब वो उम्मीद तो कर रहे हैं, लेकिन ईरान की भी जो उन्होंने ईरान की और इजराइल की ये बात की है कि दोनों एग्जॉस्ट हो चुके थे, इसमें कोई शक नहीं है। इजराइलीज का जो पेन लेने का जो थ्रेश होल्ड है वो बहुत ही कम था जी, और जिस तरीके से उन्होंने ईरान ने उनको एंगेज किया, उनकी जो वो एक मिथ बनी हुई थी कि जी इनविजिबल है, कभी उन्होंने अपनी सरजमीन पर जंग नहीं लड़ी, तो ईरान ने उसको तोड़ा है जी। तो वो भी अंडर प्रेशर थे। फिर ईरान का भी एक यूनिलैटरल अब मिसाइल जो रिस्पॉन्स था सिर्फ वही रह गया था, एयर कंट्रोल
اینیمی کے پاس تھا، امریکن کی بھی جب جہاز گئے ہیں، پھر اسرائیل کے بھی جب جہاز گئے ہیں تو ایئر کنٹرول تو ان کے پاس تھا. تو ایرانینز بھی کتنی دیر آف کورس اس کو پرولونگ تو کر سکتے تھے، اور جتنا یہ پرولونگ ہوتا نقصان دونوں سائڈ کا ہوتا. جی یہ یاد رکھیے گا 200 کے قریب ایئر کرافٹ پہلے دن وہاں پہ ایرانین فضا میں پھر رہے تھے. ٹھیک ہے نیشنل کا ریزالو بہت ضروری تھا اور اسی نیشنل ریزالو کی وجہ سے انہوں نے جواب اتنا افیکٹو دیا ہے. بٹ جنگ میں پھر نقصان ہوتا ہے جی، نقصان تو پھر آپ کتنے عرصہ وہ پین برداشت کر سکتے ہیں، کیونکہ ابھی یہ جو ماڈرن جنگ ہوگی ہے جی یہ اب سوسائٹی پوری انوالو ہو گئی ہے. اب اس جنگ کا مقابلہ دو ہی ڈومینز میں ہوتا ہے کہ آپ اپنے دشمن کو کتنا پین پہنچا سکتے ہیں اور خود کتنا پین برداشت کر سکتے ہیں. اب ایران کے پاس کیپیسٹی کیپبلٹی زیادہ تھی ٹو بیئر دیٹ پین، اور اسرائیل کے پاس وہ نہیں تھی، اس لیے وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ دونوں ایگزاسٹ ہو چکے تھے اور دیٹس وائی یہ جنگ بندی کی طرف پھر گئے ہیں جی. اور وہ امید بھی رکھتے ہیں کہ یہ جنگ بندی جو ہے وہ چلے گی اور مذاکرات کی میز پر معاملات حل ہوں گے. جنرل صاحب آئی ریکویسٹ آپ ساتھ ہی رہیے گا. بریگیڈیئر ریٹائر راشد ولی جنجوعہ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا، ان کو بھی شامل گفتگو کریں گے، لیکن اس سے پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ہوئی ملاقات اور ان کی تعریف میں کیا کلمات کہے، ذرا آپ وہ دیکھ لیجیے. And in fact, I had the general, who really was very impressive. The general from Pakistan was in my office last week. بریگیڈیئر ریٹائر راشد ولی جنجوعہ صاحب کو شامل گفتگو کرتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب تھینک یو فار یور ٹائم. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ شدید متاثر ہیں اور وہ آج فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو امپریسو کہہ رہے ہیں، اور اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ انفلوئنشل ہیں. یہ جو پالیسی شفٹ ہے بیسکلی امریکہ کا ٹرمپ کا خود، وہ کتنا امپورٹنٹ ہے؟ یعنی بھارت کے پرسپیکٹو سے اگر دیکھا جائے تو جہاں ٹریڈ کی بات ہوتی تھی، جہاں ایشیا کی بات ہوتی تھی، وہاں صرف اور صرف انڈیا کی بات ہوتی تھی. اب انڈیا کا نام نہیں آ رہا زبان پہ، یا اس طرح سے وہ مخاطب نہیں کر رہے. یہ کتنا بڑا پالیسی شفٹ ہے اور پاکستان کے لیے کتنا اہم اور ضروری ہو گیا یہ؟ جی یہ بہت بڑا، دیکھیے بھارت جو تھا وہ ایک تصویراتی حلیف ہے امریکہ کا، اور اگر وہ اتنا اس کے پاس اس کی جو ڈپلومیٹک آپشنز ہیں وہ اتنی محدود ہو چکی ہیں کہ اس کا نام نہیں لیا جا رہا، یا اس کو اس طریقے سے پہلے جو پیمپر کیا جا رہا تھا اور پاکستان کے خلاف اعلیٰ شیری دی جا رہی تھی وہ نہیں دی جا رہی، تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اور میرا خیال ہے اس کو ہمیں کافی مثبت پیرائے میں دیکھنا چاہیے اور اس پہ ہمیں بلڈ اپ کرنا چاہیے، تاکہ ہمیں الرٹ رہنے کی ضرورت ہے. وہ ہمارا اصلی دشمن ہے، وونڈڈ ہے اور زخم خوردہ ہے، اس نے دوبارہ ہم پہ حملہ کرنا ہے، اور اب حملہ بہت سے طریقوں سے وہ کر بھی رہا ہے تھرو پراکسی وارفیئر. تو اس کے لیے ہمیں بڑی جو عالمی قوتیں ہیں ان کی سپورٹ چاہیے، ریجنل قوتوں کی چاہیے. چین ہمارا تصویراتی حلیف ہے، اور اس طرح اگر ہم نے امریکہ کے ساتھ روابط کر کے اپنا ایک فلینک سیکور کر لیا تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اچھا جنرل صاحب آپ بھی مجھے سن پا رہے ہیں؟ ہلو جنرل زاہد صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی آپ کی آواز بہت ویک آ رہی ہے جی، ذرا اس کو. اچھا میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اونچا بولوں اور اس بیچ ہم اس کو فکس کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. اچھا بنیادی طور پر جب یہ سارا تصفیہ مارکہ حق بنیان و مرصوص جو ہے وہ سمٹا اور پاکستان کو فتح ہوئی، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جنگ بندی کروائی، تو ایک ہی سانس میں پاکستان، بھارت اور کشمیر کے معاملات تھے. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو مومنٹم ڈے فرسٹ پہ تھا وہ ابھی اسی طرح ہے؟ کیونکہ اب ٹریڈ کی بھی بات ہو رہی ہے، پاکستان انڈیا کے جنگ کے کریڈٹ کی بات ہو رہی ہے، لیکن ٹرمپ کی زبان سے وہ کشمیر والا جو لفظ ہے وہ کہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ ان کی پرائیورٹیز میں نہیں رہا، یا اس طرح سے وہ اس کا اظہار نہیں کر پا رہے اور ہم اس مومنٹم کو صحیح کیری کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں مومنٹم تو ہمیں کیری کرنا ہوگا، لیکن شاید آج انہوں نے اس کا ذکر نہیں کیا، لیکن اس سے پہلے بہت سی جگہوں پہ کشمیر کا ذکر کر رہے ہیں جی. کشمیر ان کے بالکل فگر آؤٹ ہوتا ہے ان کی بات چیت میں، مختلف جگہوں پہ انہوں نے بات چیت کی، کشمیر کا بھی ذکر کیا. آف کورس وی ہیو ٹو بلڈ آن دیٹ، اور یہ جب آئی ایم شیور جب فیلڈ مارشل عاصم منیر وہاں پہ گئے ہوں گے تو کشمیر بالکل سامنے آیا ہوگا. دیکھیں کسی بھی ایبسینشیا آف وار ڈزنٹ مین کہ پیس ہو گیا، تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ یہ جو اینٹی وار ٹرمپ کا جو سٹانس ہے، یا جو اینٹی وار ان کا ایک وہ اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں، اس کو ہم نے کنورٹ کروانا ہے پرو پیس ٹرمپ میں. تو اس طرف ہم نے امریکہ کو لے کے جانا ہے کہ اس میں ہمارے کیا کنٹریبیوشن کرتے ہیں. اور پیس تب بھی ہوگا جب جو بیسک ریزنز ہیں، جو فنڈامنٹل ریزنز ہیں فار دا کانفلکٹ، ریزنز فار وار، ان کو جب تک ہم ایڈریس نہیں کریں گے. مڈل ایسٹ میں دیکھیں جب تک پیلسٹینین ایشو نہیں سالو ہوتا، اینڈ اسٹیٹ بتائیں جی کہ 2 اسٹیٹ سولوشن ہے جو بھی ہے، اور اس کی طرف پھر وہاں پہ کاروائی ہمیں جانی چاہیے، ہماری ایکٹیویٹیز اس طرف بڑھنی چاہیے، یا جو جنگ کو روکنے کے بعد ہمیں اس طرف. اور ادھر جو پاکستان انڈین کانٹیکسٹ ہے تو کشمیر از دی ایشو، اس کو جب تک ہم ریزالو نہیں کریں گے یا اس کے
हल की तरफ नहीं जाएंगे तो ये कभी भी ये वॉर तो कॉन्टिन्यूसली देखे ना, सिंस पाकिस्तान इंसेप्शन हम अभी 4-5 जंगें लड़ चुके हैं जी। और मोदी जैसी जब क़यादत हो, सेफ्रनाइज्ड क़यादत हो, हिंदुत्व का माइंडसेट की एप्लीकेशन हो रही हो, तो वो तो कई किसी जगह से जब भी उनके इलेक्शन भी होंगे, अब तो लोकल इलेक्शन के ऊपर भी वो वॉर की तरफ चले जाते हैं क्योंकि उनको सूट करता है। तो इस तरह की जब इनसेन टेररिस्ट रिजीम हो एक कंट्री के बीच में तो वो भरपूर फायदा उठाती है, लेकिन फिर बेसिक रीजन तो वही रहता है जिसकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट है। बट प्रेसिडेंट ट्रंप बिल्कुल कश्मीर का जिक्र करते हैं जी। आज शायद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं कर पाए हों अभी, और जब वो पहले भी उन्होंने कई दफा ऑफर किया कि जी मैं आपके दरमियान एक मीडिएशन करवा सकता हूँ अगर दोनों पार्टीज उस पर एग्री होती हैं। उनका बार बार मीडिएशन की ऑफर करने का मतलब यह है कि अमेरिका कश्मीर को एक तनाज़ा तलब और तनाज़े वाला मसला समझता है और उसके हल के लिए अपनी खिदमत पेश कर रहा है जी। डेफिनेटली ये यकीनी तौर पर बहुत अहम कामयाबी है। मेजर जनरल जाहिद महमूद हमारे साथ मौजूद हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली जंजुआ हमारे साथ मौजूद हैं। दोनों हजरात का बहुत शुक्रिया।